अजीज़ा ने ग्रामी अस्सलाम वालेकुम। एक वक्फे के बाद फिर हाजिर हूँ प्रोफेसर अली हैदर मलिक के इंटरव्यूज़ पर मुश्तमिल किताब उनसे बात करें पर जो रुखी सुनत तोशी हमें मंजूम खराज तहसीन। इस मजमू में कमोबेश 40 अदब के कदावर और मारूफ मकबूल अहले कलम का से उन्होंने जो बराह रास्त इंटरव्यू लिए थे उनको शामिल किया है और मैंने कोशिश की है कि उनके अस्माए ग्रामी इसमें शामिल हो जाएं। तो आइए उनसे बात करें के नाम चौरुखी सनत तौशीह में कि उनके ज़िक्र खैर से मजमूआ क्या अच्छा सजा उनका के जिनका नाम है अहले अदब में भी बड़ा नाम भी है मुनफरिद है खूब अंदाज़े सुखन नुदरत इजहार पर कादिर हाँ हर मर्द ज़न और सिलसिले की इब्तिदा है जालबी से उनका अक्स डॉक्टर जमील जालबी सरवर पर कृष्ण चंद्र का भी है एक जैसा अक्स। और ये कहाँ 40 इंटरव्यूज़ के हैं मामले याद के तहकीक के तहरीर के हैं काफ़िले बस के हर एक शख्सियत है इसमें मिसले आफ्ताब बस के उनकी ज़ात है गोया अदब का कोई बाप अनवर एजाज हूँ आगा के हूँ शारिब निदा डॉक्टर अनवर मुअज़्ज़म डॉक्टर अनवर सदीद एजाज राही डॉक्टर वज़ीर आगा डॉक्टर शारिब रुदौलवी और निदा फाजली अनवर एजाज हूँ आगा के हूँ शारिब निदा अहमद व मुमताज़ सादिक हों के हों मजहर फिदा अहमद यूसुफ अहमद जमाल पाशा प्रोफेसर मुमताज़ हुसैन सादिकुल खैरी मजहर इमाम अहमद व मुमताज़ सादिक हों के हों मजहर फिदा और तस्करा गोपी रसल का हामदी हनफी की बात डॉक्टर गोपी चंद नारंग प्रोफेसर रौफ रसल डॉक्टर हामदी कश्मीरी डॉक्टर शमीम हनफी तस्करा गोपी रसल का हामदी हनफी की बात तशनगी मिट जाए पढ़िए आज़मी रिजवी की बात कैफी आज़मी नजमुल हसन रिजवी तशनगी मिट जाए पढ़िए आज़मी रिजवी की बात और कुछ रशीद इब्ने फरीद अख्तर कमर की है चाहक रशीद हसन खान रशीद अमजद डॉक्टर इब्ने फरीद अख्तर उलीमान डॉक्टर कमर रईस कुछ रशीद इब्ने फरीद अख्तर कमर की है चहक कुछ सुहेलो फौक के मजरूह के रुख की चमक डॉक्टर सुहेल डॉक्टर हनीफ फौक मजरूह सुल्तानपुरी कुछ सुहेलो फौक के मजरूह के रुख की चमक रब्त कुछ तनवीर से इकबाल से भी है अगर डॉक्टर तनवीर अहमद अलवी इकबाल मजीद रब्त कुछ तनवीर से इकबाल से भी है अगर राबता अंजम मोहित से पाल से रखिए मगर डॉक्टर खलीक अंजुम मोहिब आरफी जोगिंदर पाल राबता अंजुम मोहित से पाल से रखिए मगर और यूं जहीरो फजल हैं और हैं जमीला हाशमी अब डॉक्टर ज़हीर अहमद सिद्दीकी अबुल फजल सिद्दीकी जमीला हाशमी यूं जहीरो फजल हैं और हैं जमीला हाशमी एक बैग जैसे के शब में फैलती हो चांदनी और नाम के मोती सजे हैं आइए मिलकर चुने नग्मे हरफो हिकायत आइए मिलकर सुने और कारे जिलानी शकीला और कुरैशी एक से एक जिलानी बानो शकीला अख्तर
ڈاکٹر وحید قریشی، قاری جیلانی، شکیلہ اور قریشی ایک سے کب نظیر محترم صاحب نے دیکھا ہے نیک، ڈاکٹر نظیر احمد صدیقی، کب نظیر محترم صاحب نے دیکھا ہے نیک، اور یہ تفکر یہ تدبر یہ بیان خوش رہے، یہ جہانِ حرمت حرف و حکایت یوں سجے، نکھت گل سے بہت مہکیں یہ لفظوں کے چمن، اور نسبت احباب سے سجتی رہے یہ انجمن، اور ایک خزینہ ہے ادب کا گفتگو کا ماجرا، ایک نئے انداز کا مجموعہ ہے سب سے جدا، اور مستقل رکھنا علی حیدر کا جاری تو قلم، میرے مولا رکھ عظیمِ بے نوا کا تو بھرم۔ ان سے بات کریں کہ نام پروفیسر علی حیدر ملک کی انٹرویوز پر مشتمل کتاب سے کچھ پر میں آپ کو سنت توشی چوروسی میں کچھ سنا رہا تھا، اور اب میں چاہتا ہوں کہ ایک آدھ غزل کی آپ کی سماعتوں کی نظر کروں، بالکل چھوٹی بہر میں، کہ اس کا انداز آمیرانہ تھا، اس کا انداز آمیرانہ تھا، میرا لہجہ تو عاجزانہ تھا، عشق تم کر نہیں سکتے، مشورہ اس کا مخلصانہ تھا، شاخ وہ توڑ دی گئی آخر جس پہ مفلس کا آشیانہ تھا، شاخ وہ توڑ دی گئی آخر جس پہ مفلس کا آشیانہ تھا، اور بات ایمان کی ہی تھی لیکن اس کا انداز کافرانہ تھا، بات ایمان کی ہی کی لیکن اس کا انداز کافرانہ تھا، اور ایک مسلسل سفر پہ تھے مجبور، ایک مسلسل سفر پہ تھے مجبور، مستقل کب کوئی ٹھکانہ تھا، اور سب سروقت تھے اس کی محفل میں، قد ہمارا ہی درمیانہ تھا، سب سروقت تھے اس کی محفل میں، قد ہمارا ہی درمیانہ تھا، اور وہ تو نازک مزاج ہیں اتنے، وہ تو نازک مزاج ہیں اتنے، ان کو ہرگز نہ آزمانا تھا، اور جاتے جاتے پلٹ گیا تھا میں، جاتے جاتے پلٹ گیا تھا میں، معاملہ یہ بھی معجزانہ تھا، اور خائنوں سے تھی باز پرس مگر، خائنوں سے تھی باز پرس مگر، ڈھنگ کچھ اس کا وحشیانہ تھا، ڈھنگ کچھ اس کا وحشیانہ تھا، اور جان تھی وار دی گئی اس پر، جان تھی وار دی گئی اس پر، پیار کب میرا آنے آنا تھا، اور مقتدی دیکھیے کیا شکایت کریں عظیم کہو، کیا شکایت کریں عظیم کہو، مجھ سے برتاؤ مجرمانہ تھا، اس کا انداز آمیرانہ تھا، میرا لہجہ تو عاجزانہ تھا۔ اور میں آپ سے درخواست کروں گا کہ ویڈیو دیکھیں، لائک شیئر سبسکرائب کریں، دوستوں کو بھی آمادہ کریں، اور انشاءاللہ مزید آپ کو کچھ نئی تحریریں پیش کروں گا۔ وعلیکم السلام۔